अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह अल-बकरा की अगली आयत पढ़ेंगे, आयत नंबर 260। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़, और जब, क़ाल इब्राहीम, कहा इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, रब्बी, ए मेरे रब, अरिनी, तू दिखा मुझे, कैफा, कैसे, तुह्यिल मौता, तू जिंदा करेगा मुर्दों को। क़ाल, अल्लाह ताला ने फरमाया, अवलम, और क्या नहीं, तो मिन, तू यकीन रखता। क़ाल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, बला, क्यों नहीं, वलकिन लियत्मइन्ना, लेकिन इसलिए कि मुतमईन हो जाए, क़ल्बी, मेरा दिल। क़ाल, अल्लाह ताला ने फरमाया, फ़ख़ुज़, तो तुम ले लो, अर्बआतन, चार, अर्बआतम मिनत तैरी, चार परिंदों में से, फसुरहुन्ना, फिर मानूस कर लो उन्हें, इलैका, अपनी तरफ, तुम मजअल, फिर तुम रख दो, अला कुल्ली, ऊपर, हर, जबलिन, पहाड़ के, मिनहुन्ना, उनमें से, जुज़अन, एक टुकड़ा, तुम मदउहुन्ना, फिर तुम बुलाओ उन्हें, या तीना का, वो चले आएंगे तुम्हारे पास, सया, भागते हुए, वालम, और तुम जान लो, अन्नल्लाह, यकीनन अल्लाह ताला, अजीजुन हकीम, सब पर गालिब, कमाल हिकमत वाला है। इस आयत का बामुहावरा तर्जुमा है, और जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे रब, मुझे दिखा दे कि तू मुर्दों को कैसे जिंदा करेगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, और क्या तुम यकीन नहीं रखते। उसने कहा, यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, क्यों नहीं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरा दिल मुतमईन हो जाए। अल्लाह ताला ने फरमाया, तो परिंदों में से चार परिंदे लेकर उन्हें अपने साथ मानूस कर लो, और हर पहाड़ पर उनका एक टुकड़ा रख दो, फिर उन्हें बुलाओ, वो तुम्हारी तरफ भागते चले आएंगे, और जान लो कि यकीनन अल्लाह सब पर गालिब, कमाल हिकमत वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह अल-बकरा की अगली आयत पढ़ेंगे, आयत नंबर 260। पिछली आयतों में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और नमरूद का मुनाजरा बयान किया गया था, जिसमें नमरूद की कज बहसी का जिक्र किया गया था कि उसने कत्ल ना करने को जिंदा करना और कत्ल कर देने को मौत देना समझ लिया, और ये समझकर अपने आप को खुदा कह दिया। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान हो रहा है कि उन्होंने जिंदा करने का तरीका यानी अहया देखने की अपने रब से दरख्वास्त की, जिससे रब और बंदे में फ़र्क हुआ। पिछली आयत में हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान हुआ, जिसमें बताया गया कि उन्होंने अहयाए मौता पर ताज्जुब फरमाया, तो खुद उन्हीं पर ही अमल करके दिखा दिया गया। अब उससे अजीब तर वाक़या जिक्र किया जा रहा है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस पर ताज्जुब किया तो आनन फानन उनके सामने ही मुर्दा जानवर जिंदा करके दिखा दिए गए। गर्ज ये कि पहले भी मुर्दा जिंदा होने का ही जिक्र था, और अब भी उसी का जिक्र किया जा रहा है, कुछ फ़र्क के साथ। खुलासा तफसीर यह है और वाक़या इस तरह है कि एक मरतबा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम समुंदर के किनारे गुजरे, मुलाहजा फरमाया कि वहाँ एक मुर्दार पड़ा हुआ है। जब समुंदर जोश मारकर उस तक पहुँचता है तो मछलियाँ उसका गोश्त नोचती हैं, और जब समुंदर उतर जाता है तो कभी चरिंदे जानवर उसे खाते हैं और कभी परिंदे। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्याल फरमाया कि एक मुर्दार कितने पेटों में पहुंचा, उसका गोश्त पोस्त क़यामत के दिन कैसे जमा होगा, और ये किस तरह जिंदा किया जाएगा। तो फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बारगाह इलाही में अर्ज़ किया कि या रब, मुझे अहया मौता की कैफियत दिखा दे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि क्या तुम इस पर ईमान नहीं है। अर्ज़ किया कि हाँ, ईमान तो है, मगर चाहता हूँ कि बजाय खबर के मुशाहदा कर लूँ,
اور علم یقین سے ترقی کر کے عین الیقین تک پہنچوں اور میرے قلب کو مشاہدے کا اطمینان اور سکون حاصل ہو جائے۔ تب پھر اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا، اچھا ایسا کرو کہ آپ 4 پرندے لے لو اور انہیں پال پوس کر اپنے آپ سے خوب یعنی کہ اپنے آپ کے ساتھ مانوس کر لو تاکہ آپ کو ان کی خوب پہچان ہو جائے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسی طرح کیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ ان سب کو ذبح کر کے ماں ہڈی کے اور پر اور بال وغیرہ کے ان کا قیمہ کر دیں، اور پھر قیمہ کر کے اس کے کئی حصے کر کے اسے کسی پہاڑی میدان میں چند پہاڑوں پر ان کا ایک ایک حصہ رکھ دیں، یعنی کہ ان کا قیمہ کر کے تو مختلف پہاڑوں پر وہاں پہ ان کے جو قیمہ ہے وہ رکھ دیں، اور میدان میں کھڑے ہو کر انہیں آواز دیں کہ اے فلاں پرندے اے فلاں پرندے اللہ کے حکم سے میرے پاس آؤ، تو وہ فوراً زندہ ہو کر دوڑتے ہوئے آپ کے پاس آ جائیں گی۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جان رکھو کہ اللہ غالب حکمت والا ہے۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مور، مرغ، کبوتر یا گدھ اور کوے کو ذبح کیا اور ان کے گوشت جو ہے ان کا قیمہ بنایا، اور سب کے اجزاء خلط ملط کر کے 4 یا 7 یا 10 پہاڑوں پر ان کا ایک ایک حصہ رکھ دیا اور ان سب کے ساتھ اپنے پاس رکھ لیے۔ پھر پکارا، اے چڑیو میرے پاس حکم الہی سے آ جاؤ۔ یہ فرماتے ہی یعنی کہ پرندوں سے کہا ان کے نام لے کے کہ فلاں میرے پاس آ جاؤ اللہ کے حکم سے، یہ فرماتے ہی وہ اجزاء اڑے اور ہر جانور کے اجزاء علیحدہ علیحدہ ہو کر اپنی ترتیب سے جمع ہوئے، یہاں تک کہ خون کا ہر قطرہ دوسرے قطرے سے ملا، اور ہر پر اڑ کر دوسرے پر سے مخلوط ہوا، اور ہر ہڈی اڑ کر دوسری ہڈی تک، اور ہر پارہ گوشت دوسرے پارہ گوشت تک پہنچا، یہاں تک کہ فضا میں چاروں جانوروں کے جسم بن کر دوڑتے ہوئے آپ کی طرف آ گئے اور اپنے سروں سے مل کر پورے پرندے بن گئے۔ سبحان اللہ، یہ اللہ کی قدرت تھی۔ اور اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ جو انہوں نے فرمائش کی تو اللہ تعالیٰ نے اس کو پورا فرمایا۔ اب اس آیت سے ہمیں کیا سبق ملا کہ ایمان چونکہ بسیط چیز ہے اس لیے اس میں مقداری زیادتی یا کمی نہیں ہو سکتی، مگر کیفیت کے لحاظ سے کمی بیشی ہوتی ہے کہ دیکھی بات کا یقین سنے ہوئے سے اعلیٰ ہوتا ہے، جیسا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حاصل ہوا، ہمیں آج بھی قیامت کا یقین ہے اور قیامت دیکھ کر بھی یقین ہوگا مگر اس سے اعلیٰ ہے۔ اور دوسرا سبق یہ ہے کہ یقین کے 3 درجے ہوتے ہیں، علم الیقین جو سن کر حاصل ہو، عین الیقین جو کہ دیکھ کر حاصل ہو، اور حق الیقین اس چیز میں فنا ہو کر حاصل ہوتا ہے۔ اب یہاں دیکھیے کہ ہم نے جو حضرت عزیر اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے یہ جو واقعات پڑھے ہیں ان سے ہمیں یہ معلومات بھی ملتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ انبیاء کرام علیہ السلام کی دعائیں قبول فرماتا ہے، اور انبیاء کرام علیہ السلام کی دعاؤں سے مردے بھی زندہ ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ انبیاء کرام علیہ السلام کی خواہشات کو بھی پورا کرتا ہے، اور جتنا یقین کامل ہوتا ہے اتنا ہی ایمان بڑھ جاتا ہے، مشاہدے سے معرفت میں اضافہ ہوتا ہے۔ یہ واقعات اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرت کی عظیم دلیلیں ہیں، اور یہ واقعات مرنے کے بعد زندہ کیے جانے کی بہت بڑی دلیل ہے۔ صوفیہ کرام اس آیت کی تفسیر میں کیا فرماتے ہیں؟ صوفیہ کرام فرماتے ہیں کہ جہالت قلب کی موت اور علم اس کی زندگی ہے۔ جسم گویا قفس ہے جس میں 4 غیبی پرندے قید ہیں، عقل، قلب، نفس اور روح، یعنی کہ یہ جو 4 چیزیں ہیں یہ 4 غیبی پرندے ہیں جو کہ انسان کے جسم میں قید ہیں۔ فرمایا جا رہا ہے کہ حیات چاہنے والے کو چاہیے کہ باب ملکوت پر عقل کو محبت کی چھری سے ذبح کر دے، اور جبروت کے دروازے پر قلب کو شوق کی چھری سے ذبح کر دے، اور میدان فردیت میں نفس کو عشق کی چھری سے ذبح کر دے، اور بارگاہ ربانی میں روح کو عجز کی چھری سے ذبح کر ڈالے، اور سب کے 4 حصے کرے۔ پھر عقل کو عظمت کے پہاڑ پر، اور قلب کو کبریائی کے پہاڑ پر، اور نفس کو کوہ عزت پر، اور روح کو جبل جمال پر رکھے تاکہ عقل پر ربوبیت کے انوار چھا جائیں، اور قلب قدسی صفات سے موصوف ہو جائے، اور نفس نور عظمت سے منور ہو جائے، اور روح نور الانوار اور سر الاسرار بن جائے۔ پھر ان کو
सिर इश्क की आवाज़ से पुकारो ताकि वो तुम तक जमाल अहदियत से महज अब्दियत तक दौड़ते हुए आएँ। सुभान अल्लाह। और सूफिया करम फरमाते हैं, इसी आयत की एक और तफसीर, कहते हैं कि इन 4 परिंदों में 4 ऐब हैं, यानी ये जो 4 परिंदे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ज़िबा किए, इन चारों परिंदों में ऐब हैं और वो चारों नफ्स में मौजूद हैं। यानी वो ऐब जो इन चारों परिंदों में है वो हमारे इंसानी जिस्म का जो हमारा जो नफ्स है ना, उसमें मौजूद है। वो क्या है कि मोर में जीनत है, हम में भी है, कौवे में उम्मीद है, हम में भी है, मुर्ग में शहवत है, हम में भी है, और गिद्ध में हिर्स है, तो ये हम में भी है। तो सूफिया करम फरमाते हैं कि जब तक इन चारों अयूब को मुजाहदे की तलवार से ज़िबा न किया जाएगा, तलब को हयात मुशाहदा नहीं मिल सकेगी। यानी कि सूफिया करम फरमाते हैं कि जब ये सारे ऐब हैं, जो इन चारों ऐबों को हमने मुजाहदा करना है, मुजाहदे से मुराद ये है कि हर चीज़ के ख़िलाफ़ लड़ना है हमने। ज़ाहिर सी बात है कि अगर हम में कोई भी किसी किस्म की हमारा नफ्स हमें उभा रहा है किसी काम के लिए, तो हम जब उस काम को ना करने का इरादा करेंगे, अपने नफ्स के अगेंस्ट चलेंगे, तो फिर उसके लिए हमें मुजाहदा करना पड़ेगा, हमें मेहनत करनी पड़ेगी कि हमने इसके ख़िलाफ़ रहना है, हमने नफ्स के कहने पे ये काम नहीं करना। तो जब तक सूफिया करम फरमाते हैं कि इस काम से जब तक हम ज़िबा नहीं करेंगे अपने इन ऐबों को, तब तक हमारा जो कल्ब है, हमारा जो दिल है, उसको हयात मुशाहदा नहीं मिलेगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें ईमान और हदायत पर इस्तिकामत अता फरमाए, आमीन। और ये जो हमारे नफ्स के ऐब हैं, अल्लाह ताला हमें इन पर काबू पाने की तौफीक अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन।